आपका मेजबान चौधरी कमरान और आप देख रहे हैं एनपी न्यूज़। आज जी जिला मानसरा के एक खूबसूरत गांव गन या बेला के अंदर मौजूद हैं, जो कि जी मुजाहिद कॉलोनी और जो कि तहसील बफा है इसकी। तो यहाँ के जी मसाइल के ऊपर आज बात करेंगे कि 17-18 साल से ये लोग यहाँ पे रिहाइशगाह हैं। इन लोगों के इतने मसाइल हैं कि अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखाए तो मैं सड़क की अगर बात करूँ तो सड़क का नाम नहीं है। ऐसी ये सड़क बनी हुई है कि यहाँ पे सिर्फ 4x4 गाड़ी का रास्ता है, उसके अलावा यहाँ पे दूसरी गाड़ी आने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ मेरे कैमरामैन आपको, ये छोटी सी पुली जो बनी हुई है सिरन के ऊपर से, ये अपनी मदद आपके तहत इन लोगों ने बनाई है। तो मजीद भी इनके काफ़ी मसाइल हैं जी। हाजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। मजीद जो मसाइल हैं वो खुद ही बताएंगे आपको कि क्या क्या मसाइल हैं इस इलाके के। मुजाहिद कॉलोनी के अंदर मौजूद हैं जी, बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी। सर पहले थोड़ा सा अपना तारफ कराएं जी। जी शुक्रिया आपके आने का। मेरा नाम मुस्लिम खान है और मैं यहाँ कमेटी का एक मेंबर हूँ और यहाँ रिहाइश पजीर हूँ मुजाहिद कॉलोनी में। अच्छा सर, जैसे कि आपने हमें बताया और हम यहाँ पे पहुंचे तो सड़क की हालत तो कैमरामैन साथ साथ दिखा भी रहा है। सड़क की तो हालत है, सड़क का तो नाम है, सड़क तो यहाँ पे मौजूद ही नहीं है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आपको मरीज ले आने जाने में तो काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा कि यहाँ तक तो गाड़ी वाले पहले आते ही नहीं है, अगर आ जाएं तो वो फिर आपसे पैसे भी डबल लेते होंगे। जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो। ये सड़क तो सड़क नहीं कहा जा सकता इसे, बस ये एक पैदल रास्ता ही है। और अगर बारिश हो जाए तो फिर इतनी मुश्किलात है कि पैदल जाना भी मुश्किल होता है। यहाँ से हमारे बच्चे हाई स्कूल में जाते हैं, उनके लिए भी बहुत बड़ा मसला है। और ये जो पुलियों की आपने बात की है, ये दरअसल बादशाह खान साहब अल्लाह उसको लंबी उम्र दे, उन्होंने अपने खर्चे आप अपने जेब से खर्चा करके ये वाला पुली भी बनाई है। और आगे एक और पुली है जो बहुत ही ज़रूरी थी, वो भी उन्होंने बनाई है। अच्छा, उन्होंने खुद से खर्चे किए, ये यहाँ के लोगों से फंड इकट्ठा किया है? नहीं, उसने ये टोटल अपनी जेब से खर्चा किया है। अलबत्ता यहाँ के आवाम ने मतलब उनके साथ जो काम शाम में मदद की होगी, लेकिन खर्चा जो है टोटल उसने अपनी जेब से किया है और ख़ास फी सबीलिल्लाह मैं समझता हूँ उन्होंने किया, अल्लाह उसका सवाब है। तो जी नाजरीन, मजीद गुफ्तगू भी साथ जारी रखेंगे, लेकिन मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखाए तो इस तरफ भी काफ़ी आबादी है और इस तरफ भी काफ़ी आबादी है। ये बहुत बड़े घर हैं यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे वोटिंग की बात करूँ तो इनसे पूछूंगा रजिस्टर वोट यहाँ पे कितना है, वो इनसे मैं जानता हूँ। यहाँ का अगर वोट की मैं बात करूँ तो कितना वोट है यहाँ का? जी यहाँ पर अगले साल जो बल्दियाती इलेक्शन हो रहे थे तो हमारी कमेटी ने फैसला किया कि हमारे वोट देखे जाए और इनके एक रिकॉर्ड रखा जाए, तो वो जिम्मेवारी मुझे दी गई थी। तो मेरे जो वोट है अगर सच कहा जाए तो 400 से ऊपर हमारे रजिस्टर यहाँ के वोट है, इस इलाके के। जी हाँ, यहाँ के वोट है और ये लोग दे भी रहे हैं, लेकिन आज तक किसी ने हमारा 1 रुपए का भी काम नहीं किया। मुझे ये बताएं आप किस किस तक गए, जो एक MNA MP है, किस किस तक गए? जी मेरा ख्याल है गैस के बारे में हमने कोई 90 चक्कर लगाए, जहाँ पर वो जो आपका ये डॉक्टर सज्जाद के पास भी गए, नून लीग वालों के सब के पास गए। फिर PTI वालों का नंबर आया तो हम सालिम मोहम्मद के पास के गए। वो जो उमर अयूब साहब के दफ्तर में मैं खुद गया हूँ। फिर यहाँ पर एक कोहिस्तान का MNA MP है, शायद पार्लिमानी लीडर है काफ लीग का, मौलाना साहब, उसके साथ भी हम गए, उसकी सिफारिश भी करवाई है, सब कुछ किया है, लेकिन एक रत्ती भर भी कोई काम हमारा नहीं हुआ। 17-18 साल से जी ज़ेर पजीर हैं ये लोग यहाँ पे। और अगर बिजली की बात करूँ उसका भी इनको मसाइल, निकासी की बात करूँ उसकी भी मसाइल, सड़क की हालत तो आपको दिखा दी। तो जो मौजूदा गवर्नमेंट की तो बात निगरान गवर्नमेंट है, MNA MP जैसे कि आपको तहसील बफा लगती है, ठीक है, इसमें इन दिनों में आपने कोई उनको एप्लीकेशन दी है कि सड़क के हवाले से या बिजली के हवाले से कोई? जी इन दिनों में हमने कोई दिन भी खाली नहीं छोड़ा, सच तो ये है ना। अच्छा। तो ये जो आपके हमारे मेयर साहब है सरदार शाह खान साहब 2-3 बार हमारे पास आए, उन्होंने हमसे वायदे शायदे किए। फिर कैप्टन सफदर साहब आए थे, उनका जलसा हमने ऊपर करवाया, सारे हमारे ही लोग यहाँ से गए थे। उन्होंने भी कहा कि सड़क का मैं फंड दूंगा और गैस का भी दूंगा, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। तो बिजली के बारे में आप देख सकते हैं कि ये 2 फेस हमारे चल रहे, तीसरा फेस चल ही नहीं रहा। इतनी बड़ी आबादी है कि इस पे कोई 400 से ऊपर मीटर लगे हुए ना, इससे भी ज्यादा होंगे। ये 2 फेस चल रहे हैं। बिजली का मसला भी वही जूं का तूं है, सड़क का भी यूं है, गैस का भी जूं का तूं है, यानी कोई भी मसला हल नहीं हुआ। वादे तो सब करते हैं लेकिन किसी ने काम कुछ नहीं किया। आप अभी क्या कहना चाहते हैं कि पहले काम दो फिर वोट? जी हाँ, हमने तो मेरा ख्याल है 3 साल पहले ये हमारा एक सिस्टम था कमेटी का कि जो काम हमें करके देगा उसी को वोट देंगे। हालांकि कि ये इतनी बड़ी आबादी में बहुत से लोग मुख्तलिफ पार्टियों के भी होंगे, लेकिन हमने कमेटी ने जिरगा करके ये फैसला किया कि यहाँ हम कोई पार्टीबाजी नहीं करेंगे, हम वोट उसको देंगे जो हमारा काम करेगा। जी ये बताएं
یہ جو پل سے لے کر مین جو بڑا پل ہے اس سے لے کر آپ کی کچھ آپ کو اندازہ ہے کتنے کلومیٹر یہ 2500 میٹر تقریباً 2.5 کلومیٹر تقریباً تو کیا کہتے ہیں کہ یہاں پہ آتے ہیں اور صرف وعدوں تک کی بات ابھی محدود ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے، وعدہ سب کرتے ہیں، کام کسی نے نہیں کر کے دیا. ہم نے ووٹ پہلے پی ٹی آئی کو دے کے بھی دیکھ لیا، پھر نون لیگ سے ہمیں ابھی امید ہے، کیونکہ انہوں نے ہمیں ابھی تک بولا نہیں ہے کہ ہم نہیں کرتے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ وہ بھی کرے. اس سے پہلے جے یو آئی کے ہم نے ووٹ دیا، اس کو بھی کون تھا وہ شاہ صاحب کو پتا ہوگا، یہاں پر ایک بندہ، انہوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا، کسی نے بھی کوئی کام نہیں کیا. کام نہ ہونے کی وجہ؟ جی ہاں، بس اب نہیں کہہ سکتے ہم کہ شاید ہمیں یہ لوگ پاگل سمجھتے، سادے سمجھتے، یہ ہو سکتا ہے. ناظرین شاہ صاحب موجود ہیں، چند باتیں ان سے بھی کریں گے. آپ کا حصہ بہت شکریہ، آپ نے جو گفتگو جو ہے ہم نے کرنی ہو حاجی صاحب سے کرنی ہے. لیکن علاقے کے اگر مسائل کی میں بات کروں تو اس علاقے میں گھروں کی بات کروں تو لاتعداد گھر ہیں، آبادیاں میں نے آپ کو دکھا بھی دی. تو روڈ کی میں نے بات کی، اس کے علاوہ میں نے بجلی کی بات کی، گیس کا تو معاملہ ہی ابھی جیسے کہ بین لگا، اس سے پہلے بھی یہ لوگ کافی بھاگیں دفتروں کی طرف، کافی جو کہہ رہے ہیں جیسے کہ میئر کی طرف گئے، چیئرمین کی طرف گئے، کافی لوگوں کے پاس گئے. ان کا مسئلہ نہ سننے کی مین وجہ یہ خود ہی جان سکتے ہیں، خود ہی اس کا جواب دے سکتے ہیں. تو حاجی صاحب سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجی صاحب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے، خیر ہے جی. حاجی صاحب علاقے کے مسائل کافی ہیں آپ کے، ایک مسائل نہیں ہے، سڑک کا مسائل، روڈ کا، گیس کا، پانی تک کا آپ کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. کیا پیغام دیں گے؟ پیغام دے دیں. یہاں ساری آبادی جتنے بھی ہے نا وہ یہ زلزلہ متاثرین کیے 2005 میں آئے، سارے 5 سے لے کر ابھی تک تقریباً 18 سال. ایک گھر ادھر نہیں تھا کٹھے کے پاس پہلے. تو یہ 400-450 فلیٹیں خریدی، لوگوں نے مکانات بنے اس امید کے اوپر کہ ہمیں یہاں بجلی ملے گی. گیس 30 سال سے ہے اوپر سڑک کے پاس، لیکن ہمیں نہیں دے رہے. ہم نے اتنی کوشش کی، اسلام آباد 3-4 دفعہ گئے، یہ دفتر 80-90 دفعہ گئے، مانسیرا ایم این اے صاحب کے پاس گئے 5-6 دفعہ، ڈاکٹر سجاد کے پاس، کیپٹن صفدر کے پاس گئے، میئر کے پاس گئے، سب کے پاس. حاجی صاحب بیچ میں آپ کی بات میں ٹوک رہا ہوں، مجھے یہ بتائیں آپ کی آواز نہ سننے کی مین وجہ مجھے بتا دیں، کیا وجہ ہے؟ ہمیں بھی یہ معلوم نہیں ہے. سارے وعدے سارے کرتے ہیں، قسم کھا کے کہتے ہیں کہ ہم بالکل آپ کا کام تیار ہے. ابھی ٹرانسفارمر کا لے لیں، ایک مہینے سے کہتے ہیں کہ آپ کا ٹرانسفارمر جو ہے آ رہا ہے پشاور سے. ٹرانسفارمر ہمارے سارے گھروں کا ایک ہے، 100 وولٹ کا ہے، اور کہتے ہیں کہ اب 200 وولٹ کا دیں گے، لیکن نہیں دے رہے. بس ہمیں بھی معلوم نہیں ہے، ہم کسی کی پارٹی کے ساتھ نہیں ہیں، ہم آزاد لوگ ہیں، آزاد ووٹ دیں گے انشاءاللہ تعالی، جس کو مرضی دیں گے، آدمی کو دیں گے جو ہمارا جو کام کرے جو ہماری اسکیمیں کرے گا اس کو ہم دیں گے. ہمیں سخت تکلیف ہے روڈ کا، گیس کا اور ٹرانسفارمر کا، اور کھمبے بھی نہیں ہیں، کوئی 20-25 کھمبے لگتے ہیں. نکاسی کے بارے میں ہمارے ساتھیوں نے اپنے مدد 10-10 ہزار روپے اپنے فی گھر اکٹھا کیے ہیں. نکاسی کا کچھ آدھا کامنے کا کام برابر ہوا، آدھا کا باقی ہے. اور نلکے جو ہے نا چشمے سے پانی لے کے آئیں، اپنا مدد ٹینکی بنائیں اور پھر پیپ خریدیں، ان کو پھر گھر گھر پہنچایا. اپنے مدد 1 روپے کا بھی 18 سال میں 2005 سے لے کر 18 سال ہو گئے، 1 روپے کا کام نہیں کیا. ووٹ سب کو دیے، ووٹ سب کو دیے. جی ناظرین، زیادہ ویڈیو کو ہم زیادہ لمبی نہیں کرنا چاہتے، تو ایک ہی مزید جو ہے گفتگو تھوڑی سی حاجی صاحب کریں گے. میں ایک ہی بات کرنا چاہتا ہوں، مسائل انہوں نے اپنے اجاگر کر دیا آپ کے سامنے، آج بھی رکھ دیا، اور اس سے پہلے بھی یہ لوگ آپ کے سامنے رکھتے رہے. تو آپ ووٹ کے حقدار ہیں، آپ کو ووٹ ملے گا، لیکن یہ لوگ کام کے حقدار ہیں، ان کے کام بھی کیے جائے. تو حاجی صاحب سے بات. جی حاجی صاحب. سر یہ جو ابھی شاہ صاحب نے نکاسی کے بارے میں اور پانی جو صاف پانی کے بارے میں بات کی نا، گورنمنٹ کے کام یہ ہوتے کہ آپ کو پانی صاف دے، نکاسی دے، روڈ گلیاں ٹھیک کر کے دے. یہاں پر اللہ کی قسم کھا کے میں کہہ سکتا ہوں کہ نکاسی اگر آپ اس ٹائم آتے نا، آپ دیکھتے کہ لوگوں نے کس طریقے سے اپنے پائپ اپنی مدد آپ کے تحت لگائے، گلیوں میں سے جو گٹر لائن، پھر پانی جو چشمے کا اوپر وہاں چشمہ، وہاں سے پانی خود ہم نے ٹینکی بنائی ہے چندہ کر کے، اور خود ہی پائپ گھر گھر پہنچائے ہم نے. کسی قسم کی بھی فنڈنگ آپ کو نہیں ملی؟ واللہ کسی 1 روپے کی فنڈنگ نہیں ملی. یہاں پر عجیب ہو رہا ہے بالکل. نہ تو یہاں پہ کوئی سکیم کا کنواں نکالا گیا، نہ بور کیا گیا. جی کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں. یہ کام بھی ہم نے خود کیا. اگر آپ دیکھتے تو آپ حیران ہو جاتے، یار یہ کون ہے، میں نے فنڈ کر کے، لیکن وہ ہم خود کر رہے ہیں. ان غریب لوگوں سے چندہ کر کے ہم وہ خود کر رہے ہیں کہ یار ہمارا کوئی نہ کوئی حل ہو. بہت شکریہ جی. جی ناظرین، لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر میرے ارد گرد جتنے لوگ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ٹوٹل طبقہ مزدوردار طبقہ ہے، دیہڑی لگانے والا طبقہ ہے. یہاں پہ کوئی ایم این اے ایم پی اے میرے ساتھ نہیں کھڑے، یہ خود
मजदूरी करते हैं और उसी मजदूरी के पैसों में जमा करके फंड इकट्ठा करके अपनी निकासियों का, अपनी पानी का ये प्रॉब्लम जो इनके बने हुए ये उनको खुद ही हल करते हैं। इतना बड़ा वार्ड इनके इलाके में 400 वार्ड जैसे कि इन्होंने कहा, उसके अलावा इतनी बड़ी आबादी मैंने दिखा दी। उस आबादी की अगर सड़क की मैं बात करूं तो खत्म ही है। यहाँ पे जो 4x4 गाड़ी आ सकती है, उसके अलावा यहाँ पे छोटी गाड़ी आने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। तो इन लोगों ने अपने मसाइल आप तक पहुंचा दिए। अभी MNA MPA ये आप लोगों का काम है, जैसे कि इन्होंने आपने इनके मसाइल आके यहाँ पे सुने और चले गए। अभी आपने सुनने और इसके ऊपर अमल भी करना है। मेरे कैमरामैन अगर आपको दिखाए तो छोटे छोटे यहाँ पे काफी तादाद में बच्चे हैं जो कि यहाँ पे प्राइमरी स्कूल भी इनके पास करीब नहीं है। हॉस्पिटल की बात करूं, सरकारी हॉस्पिटल है, उसके अंदर भी इलाज कैसा है कैसा नहीं है, लेकिन वो अलग इशू है। लेकिन स्कूल इन्होंने जो है मस्जिद अपने मदद आपके तहत तमीर की है। तो ये काफी मसाइल हैं। जब इस इलाके में आप आएंगे आपको पता चलेगा इन लोगों के साथ जिद क्या है, आप लोगों की इनके काम क्यों नहीं हो रहे, ये जवाब आपके पास है। तो इसी के साथ अपने मेजबान चौधरी कमरान को दीजिए इजाजत। जिंदगी ने साथ दिए, फिर मिलूंगा किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह ने